कैसे हो सकती है? कोई उनसे मिलने जाए तो आप उसे हरामी कहते हैं? अच्छा, मैं आपको वो भी सुनवा देता हूं, आपको भी याद आ जाएगा किसको आपने नहीं, मैं जानता हूं, फिल्म स्टार के बारे में बात कर रहे हैं, मशहूर फिल्म स्टार। मशहूर फिल्म स्टार हैं, और आपने कहा था इनको कौन पसंद आता है? वो हरामी नाचने गाने वाला एक्टर, वो पतंग फहरा रहा है, याद रख तेरी जिंदगी की डोर अल्लाह काटेगा, तू जाएगा कब्रिस्तान में। वो हरामी जो नाचने गाने वाला एक्टर जो पतंग फहरा रहा है, याद रख तेरी जिंदगी की डोर अल्लाह काटेगा, तू जाएगा कब्रिस्तान में। तो तुझे मालूम होगा कि कौन हीरो था, कौन हीरो नहीं है। नाम सलमान रखने से कोई सलमान नहीं हो जाता, सलमान रद्दी भी है। अब बताइए, जो एक्टर जिसको पूरे हिंदुस्तान की जनता मोहब्बत करती है, वो सिर्फ नरेंद्र मोदी से मिलने चले गए तो आपने इतने सारे प्यारे प्यारे जुमले उनके लिए गए। सर देखिए, जब ये मिलने गए, आपके लिए प्यारे हो सकते, मेरे लिए प्यारे नहीं है सर। मेरे लिए ये लोग हीरो नहीं हो सकते। नहीं, मैं बता रहा हूं, नहीं, मेरे लिए ये लोग हीरो नहीं हो सकते। मेरे लिए हीरो वो लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क को आज़ाद कराने के लिए अपनी जानों को कुर्बान किया और इस मुल्क के लिए अपना खून पसीना बहाया। ये लोग मेरे लिए हीरो नहीं है। ये पैसे लेकर हीरोगिरी करना अलग बात है। ये लोग जाकर क्या कहा मौसूफ ने कहा कि मेरी बहन अपने आप को सेफ महसूस करती है। ये उनका, आप वो बता नहीं रहे हैं। मैं पूरा बता नहीं, वो जब किस पस मंजर में वहां पर कहा कि मेरी बहन बिल्कुल सेफ है वहां पर। हम ये पूछना चाहते कि कोई फिल्म स्टार अगर पॉलिटिक्स में आएगा और पॉलिटिशियंस की तायीद करेगा तो वो अपने आप को नहीं समझ सकते कि नहीं मैं होली का हूं, मुझे कुछ मत बोलो, मैं तो एक्टर हूं। अगर आप आकर किसी पॉलिटिशियन की तायीद कर रहे हैं तो फिर वो ओपन होते हैं। और अगर ये कहना, वो तो अपनी फिल्म का टैक्स माफ करवाने के लिए चीफ मिनिस्टर के पास गए थे और वो सब चीफ मिनिस्टर से मिले थे। अगर वो फिल्म का टैक्स माफ करवाने के लिए गए, कितने चीफ मिनिस्टरों से मिले? सब चीफ मिनिस्टर से मिले थे। नहीं सर, हमारे आंध्रा को आए, ना कई रियासतों को नहीं गए। अच्छा, वो फिल्म फ्लॉप हुई सुना मैं। फ्लॉप कैसे हो गई सर? अगर इतने प्यारे हीरो हैं आपके, आप कह रहे हैं कि वो नहीं, अगर इतने प्यारे हीरो हैं आपके, फ्लॉप कैसा हो गई? फ्लॉप क्या उसकी जिम्मेदारी मुझ पर डाल देंगे आप? बिल्कुल डालेंगे, क्योंकि आपने लोगों से कहा कि ये फिल्म मत देखो। अरे सर, मैं कौन होता हूं किसको बोलने वाला नहीं बोलने वाला? जमहूरियत है, आज हर चीज को कोई। इसी तकरीर में आपने आगे लोगों से ये कहा था कि इसकी फिल्म देखने मत जाओ। सर देखिए, लोग देखें नहीं देखें वो तो आवाम की मर्जी पर मुनसर है। लेकिन उसके बावजूद उस फिल्म ने 100 करोड़ का बिजनेस किया था। मुझे नहीं मालूम कितने करोड़ का किया सर, मुझे परवाह भी नहीं है कि वो 1000 करोड़ का करे। एक और एक्टर की बात बताता हूं, ये तो आपके हैदराबाद के हैं, चिरंजीवी। उनके बारे में आपने कहा कि अगर हैदराबाद को यूटी बनाया तो तुम्हारी टूटी तोड़ देंगे। वो भी दिखा दीजिए, ये भी सुन लीजिए। हैदराबाद हमारा है, हैदराबाद सबका है, मगर ये यूटी की बात मत करो। तुम यूटी की बात करेंगे तुम्हारी टूटी ढीली कर देंगे हम। ये परमानेंट कैपिटल की बात मत करो चिरंजीवी, परमानेंट कैपिटल यूटी की बात मत करो। तुम बच्चे हो अभी, तुम शूटिंग करते करते कूद के वहां चले गए। इतने बड़े फिल्म स्टार हैं वो, इतनी फॉलोइंग है उनकी, सेंट्रल गवर्नमेंट में मिनिस्टर थे जिस वक्त आपने ये कहा। अच्छी बात है। देखिए, हैदराबाद के ताल्लुक से चिरंजीवी का जो मौक़िफ़ था, जिंदगी हैदराबाद में गुजारी, प्रॉपर्टीज हैदराबाद में खरीदी और नेक काम भी किए। वो ब्लड बैंक भी चलाते, थोड़ा बहुत काम भी करते, मगर बात ये कह रहे कि नहीं हैदराबाद को यूनियन टेरिटरी बना दो। मैं उनसे पार्लियामेंट में एक नहीं 4 मरतबा मिलकर बोला कि देखिए, हैदराबाद का तेलंगाना से ज्योग्राफिकल कंटिग्यूटी है, आंध्रा से नहीं है, ये मत करिए। तो उल्टा मुझे समझाने लगे, नहीं, आप हैदराबाद ले लीजिए, आप वहां पर असेंबली बना देंगे, आप पावर में आ जाएंगे। मतलब भैया, ये हमको इससे शौक नहीं है। ज्योग्राफिकल कंटिग्यूटी जो है वो
حیدرآباد کی تلنگانہ سے، اور ہسٹوریکلی جغرافیکلی ایریا ہے، تو یہ بڑی کوشش کر رہے تھے کہ رولنگ پارٹی میں تھے کانگریس میں کہ نہیں تلنگانہ دے دیجئے اور حیدرآباد کو یوٹی بنا دیجئے. یہ ہم نے کہا کیسے ہوگا، یہ کئی مرتبہ جا کر ان کو سمجھائے. تو آپ ٹوٹی توڑ دیں گے؟ ٹوٹی توڑے نہیں نا سر، ٹوٹی نہیں توڑے سر، کہاں توڑیں گے، ہم توڑنے والے نہیں ہیں سر، ہم تو مظلوم لوگ ہیں. آپ مظلوم لوگ ہیں؟ جی سر. آپ کے ابھی اتنے سارے میں نے ورڈ سنائے، کتا، حرامی، ذلیل، ٹوٹی. بالکل سر مظلوم ہے، کیا کر سکتے ہم لوگ. تھوڑا سا کبھی کبھی جھک کے بھی بات کر لیا کیجئے. نہیں سر، جھکنا مجھ سے نہیں ہوتا سر، جھکنا نہیں ہوتا. میں صرف اللہ کے آگے جھکنے والا ہوں، اور اگر آپ میرا دل جیت لیں گے، اگر آپ میرا دل جیت لیں گے تو یقیناً میں سب چیز قربان کرنے تیار ہوں آپ پہ. آپ جھکنے کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ ایک شاعر نے کہا کہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑ تو مردوں کی پہچان ہوتی ہے. کسی شاعر نے یہ بھی کہا، ذرا نم ہو تو بڑی زرخیز ہے زمین ساخی. تو نم ہونے کی ضرورت ہے. آپ نم ہوئیے، آپ نم ہوئیے، آپ انکساری کا مظاہرہ کریے. آپ ہم کو ہندوستان میں کرایہ دار مت سمجھیے، ہم اس ملک کے باعزت شہری ہیں. آپ ہم کو یہ مت سمجھیے کہ تو وہاں پر ٹھہر ہم یہاں پر ٹھہریں گے. یہ مزاج نہیں چلنے والا ہے، یہ مزاج نہیں چلنے والا. اس ملک کا مزاج تو یہ ہے کہ وہ شاعر کہتا ہے کہ ملک کی بات نہیں کر رہا ہوں میں. میرا جھگڑا ملک سے نہیں ہے، میرا جھگڑا رجت شرما سے ہو سکتا ہے، میرا جھگڑا نریندر مودی سے ہو سکتا ہے. کیوں جھگڑا ہوگا؟ مثال کے طور پر ابھی کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ آپ نے مجھے کٹہرے میں کھڑا کر دیا اور آپ پروسیکیوٹر ہیں، تو ظاہر ہے آپ اور ہم بحث کر رہے ہیں. تو بحث کی بنیاد پر میں ایک کہہ رہا ہوں، مگر ملک سے کوئی جھگڑا کبھی نہیں ہو سکتا، نہ کبھی ہوگا انشاءاللہ تعالی. یہ ملک ہمارا تھا، ہے اور رہے گا انشاءاللہ تعالی. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ملک میں جو اقتدار پر بیٹھنے والے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ میرے مقدر کے فیصلے وہ کریں گے اور میرے مالک ہیں. نہیں، وہ میرے مالک نہیں ہیں. اقتدار ان کو ضرور ملا ہے، وہ سب کو ایک انصاف کی نظر سے دیکھیں. لیکن یہ آپ مانتے ہیں کہ اس ملک میں سب لوگوں کو مل کر رہنا چاہیے؟ سر میں تو پھر آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ اس دنیا میں یہ واحد ملک ہے. دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پر اتنے مذہب کے ماننے والے، اتنی تہذیب، اتنے تہوار، اتنی زبانیں، دنیا میں کون سا ملک ایسا ہے؟ تو میرا جھگڑا ملک سے کبھی نہیں تھا، نہ رہے گا انشاءاللہ تعالی. آپ مانتے ہیں کہ ایک شاعر نے کہا، اے چاند تو کس مذہب کا ہے، عید بھی تیری اور کروا چوتھ بھی تیری. یہ ہمارا ملک ہے. بالکل سر. کیوں آپ عید اور کروا چوتھ کی بات کریں؟ کیا یہاں پر کرسمس نہیں منایا جاتا؟ کیا یہاں پر ٹرائبل لوگ اپنی عید نہیں مناتے؟ کیا یہاں پر سکھ لوگ اپنی تہوار نہیں مناتے؟ یہی تو کہہ رہا ہوں نا، یہاں پر کتنے تہوار، کتنے مذہب ہیں. یہ اس ملک کی ڈائیورسٹی اس کی طاقت ہے، اس ملک کی روح اس کا پلورزم اور ایتھوس ہے. اور اگر کوئی اس پلورزم ایتھوس کو ختم کرنے کی بات کرے گا تو آپ بتائیے پھر کیا ہوگا اس ملک کا. آپ کیا کریں گے اگر کوئی اس طرح کے ایتھوس کو ختم کرنے کی بات کرے گا؟ اس کے ساتھ آپ کیا کریں گے؟ سر آپ کس طرف اشارہ لے کر جا رہے ہیں، میں اس کے آتا ہوں اس کی طرف. تو میں آپ کو بتا، میں آپ کے سوال کا پریجت جواب دے دیتا ہوں. میں ذرا ایک بریک مجھے لینا ہے، وقت ہو گیا. ایک بریک کے لیے ہم رکیں گے، اور بریک کے بعد ہم اسد الدین اویسی صاحب سے پوچھیں گے ان لوگوں کے بارے میں جو اس دیش میں لوگوں کو بانٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کی عدالت میں الزامات اور سوالات کا ایک اور دور. مسلمانوں اٹھو، اب اٹھنے کا وقت ہے. دنیا کو معلوم ہوگا کہ